अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये कराची से एक सवाल है कि आजकल माहौल बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है, क्या सिर्फ़ अपनी इस्लाह पर इक्तिफ़ा कर लें तो ये काफ़ी है? क्योंकि जब किसी आदमी को बुराई से रोका जाता है तो लोग मरने मारने पर आ जाते हैं। क्या इस तरह के हालात में दूसरों को बुराई से रोकना ये भी दीन का फरीज़ा है और अल्लाह ताला के सामने इसकी जवाबदेही होगी? यकीनन सबसे पहले तो अपनी इस्लाह ज़रूरी है, लेकिन अपनी इस्तिताअत के मुताबिक नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकना ये भी एक दीन का बुनियादी फरीज़ा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फरीज़े को बड़ी एक ख़ूबसूरत मिसाल से समझाया है कि जिस तरह एक कश्ती के अंदर सवार हों और कश्ती का एक ऊपर वाला हिस्सा हो, एक नीचे वाला हिस्सा हो, और नीचे वाले लोग जो हैं वो कश्ती के अंदर सुराख करना चाहें और उनका नुक्ता नज़र ये हो कि हमें बार बार ऊपर जाना पड़ता है, ऊपर वालों को तकलीफ़ देनी होती है, तो हम सुराख करके नीचे ही से पानी ले लिया करेंगे अपनी ज़रूरत के मुताबिक। अब अगर ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं वो देख रहे हैं कि उनके सामने कश्ती के अंदर सुराख किया जा रहा है और वो अगर उनका हाथ पकड़ लेते हैं, उनको इस काम से रोकते हैं तो सारे डूबने से बच जाते हैं। लेकिन अगर वो उनका हाथ नहीं रोकते और वो समझते हैं कि हमें इनसे कोई सरोकार नहीं है, हम तो ऊपर बैठे हुए हैं और नीचे वाले जो हैं वो अपना काम करें। अब अगर ऊपर वाले इनको नहीं रोकते तो इस सूरत में ज़ाहिर है कि सारे डूब जाएंगे। तो इस तरीके से इस दुनिया के अंदर किसी एक खित्ते के अंदर बसने वाले जो लोग हैं वो एक ही कश्ती के सवार होते हैं, और अगर उनमें से कुछ लोग अल्लाह की नाफरमानी करके, अल्लाह की बगावत और सरकशी का रास्ता इख्तियार करके अल्लाह के गज़ब को दावत देते हैं और दूसरे लोग खामोश तमाशाई बने हुए हों, तो इस सूरत में जब अल्लाह का कहर और गज़ब आएगा तो उसकी लपेट में सिर्फ़ वही लोग नहीं आएंगे जो कि गुनाहगार होंगे, बल्कि उसकी लपेट में सारे के सारे आ जाएंगे। और इस बात की सराहत कुरान मजीद ने भी की है। सूरह तौबा के अंदर है, वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा। उस अल्लाह के अज़ाब से बचने की फ़िक्र करो जो सिर्फ़ ख़ास लोगों तक नहीं आएगा, सिर्फ़ मुजरिमों तक मखसूस नहीं होगा, बल्कि उसकी लपेट में आम और ख़ास, मुजरिम और गैर मुजरिम सारे के सारे आ जाएंगे। वो लोग भी आ जाएंगे जो कि खामोश तमाशाई थे और दूर से ये मंज़र देखकर वो समझते थे कि हमने थोड़ा ही ये जुर्म किया है। और इसकी एक बेहतरीन मिसाल बनी इसराइल की मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस ही के अंदर ज़िक्र की है कि जो लोग हफ्ते के दिन के अंदर शिकार करने से मना किया गया था और इसके बावजूद शिकार कर लेते थे और उसके लिए हीले इख्तियार करते थे, तो एक ग्रोह उनको मना करता था और एक ग्रोह कहता था कि लिमा ताइज़ूना कौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम, कि आप ऐसी कौम को क्यों मना करते हैं, नसीहत करते हैं कि हिलाकत अब इनका मुक़द्दर बन चुकी है, अब इन पर अल्लाह का अज़ाब आएगा। तो उसके जवाब में वो ग्रोह जो कि लोगों को गलत काम से, हफ्ते के दिन के शिकार से मना करते थे, उन्होंने कहा कि माज़रतन इला रब्बिकुम, एक फ़ायदा इसका ये होगा कि हम कल अल्लाह के सामने माज़रत कर सकेंगे और अल्लाह तबारक व तआला के सामने उज़र पेश कर सकेंगे कि हमने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी की थी और अल्लाह तबारक व तआला के हाँ हम मुजरिम नहीं होंगे। और दूसरा फ़ायदा ये होगा लअल्लहुम यत्तकून, कि शायद ये लोग बाज़ आ जाएं। इस उम्मीद पर हम इनको बुराई से मना करते हैं ताकि ये बाज़ आ जाएं और हो सकता है कि उनमें से कुछ लोग जो हैं ये इस बुराई से रुक भी जाएं। तो ये दो बड़े फ़ायदे हमेशा
دعوت اور تبلیغ کے ہوتے ہیں، لوگوں کو واعظ و نصیحت کرنے کے بڑے فوائد ہوتے ہیں، اور بعض اوقات خود واعظ و نصیحت کرنے والا، دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والا ان نتائج سے بے خبر ہوتا ہے کہ اس کی دعوت کے اثرات کہاں کہاں تک جاتے ہیں۔ آج اگر کوئی آدمی منع نہیں ہو سکتا تو ہو سکتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد اس کے ذہن میں یہ بات آئے کہ جو بات فلاں آدمی نے کہی تھی یہ بات تو درست تھی، اور وہ برائی سے منع ہو جائے۔ کسی وقت بھی اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعوت کے نتیجے میں کسی کے دل و دماغ کو تبدیل کر سکتا ہے۔ دلوں کو تبدیل کرنے والی ہستی تو اللہ تبارک و تعالی کی ہے، اس لیے اس امید پر مسلسل دعوت کا کام، لوگوں کو سمجھانے کا کام، واعظ و نصیحت کا کام کرتے رہنا چاہیے۔ ورنہ اگر کوئی آدمی محض اس خوف سے کہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ آگے تلخی کرتے ہیں اور مرنے مارنے پر اتر آتے ہیں، تو ظاہر ہے اس میں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دعوت دینے والے کی جو حکمت ہے وہ اس کے اندر اس میں کسی کمی یا کوتاہی کی بات ہوتی ہے۔ ورنہ عام طور پر جب کوئی آدمی دعوت کا کام حکمت کے ساتھ کر رہا ہو کہ کب کس سے کون سی بات کرنی ہے اور کس لب و لہجے کے اندر کرنی ہے، یہ شرائط ہیں کچھ دعوت اور تبلیغ کی۔ جب آدمی اس خاص اسلوب کو جس کو انبیاء نے پیش نظر رکھا، قرآن کے اندر اس کی ہدایت بھی کی گئی ہے، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، کہ جب آپ لوگوں کو دعوت دیں تو حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ۔ یہ نہیں ہے کہ کسی کے پیچھے کوئی آدمی اگر لٹھ لے کر پڑ جائے کہ تم نے یہ غلط کام کیا ہے اور اس کی تذلیل اور تحقیر کرے گا، تو ظاہر ہے کہ اس کو تو کوئی آدمی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ تو اس لیے جس طرح ایک طبیب جو ہے وہ مریض کے ساتھ انتہائی ہمدردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کی بیماری کے ساتھ لڑتا رہتا ہے تاکہ اس کی بیماری ختم ہو جائے، اور اس دوران اگر طبیب کو کوئی مریض جو ہے وہ سخت بات بھی کہہ دیتا ہے تو وہ اس کو گوارا کرتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس وقت وہ تکلیف میں ہے، اور اگر کوئی بری بات بھی کر رہا ہے تو اس کو برداشت کر لینا چاہیے۔ تو اس طرح جیسے کسی محلے کے اندر ہر آدمی گندگی اٹھا کر جو ہے وہ اپنے گھر کے سامنے پھینک دے، تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ جس آدمی نے اپنے گھر کی تو صفائی کی ہے تو وہاں تک اس کے جراثیم اور وبا جو ہے وہ پھیلے گی اور تمام کے تمام لوگ متاثر ہوں گے۔ یہی صورتحال لوگوں کی اصلاح کی بھی ہے کہ جب کوئی آدمی کسی کی اصلاح کرتا ہے تو اس طریقے سے وہ اپنے ارد گرد سے گندگی کو اور جو عقیدے کی غلاظت ہوتی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کے نتائج اس طرح کے نکلتے ہیں کہ خود بھی اس کو فائدہ ہوتا ہے اور معاشرے کو بھی اس کو فائدہ نکلتا ہے۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور معاشرے کی اصلاح کی بھی توفیق عطا فرمائے۔